बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी आपको खबर देने जा रहे हैं कि जिस तरह से बरादरान यूसुफ ने किया, बिल्कुल इसी तरह से बरादर इस्लामी ममालिक जो हैं वो भारत की ज़ुबान बोलते हुए किस तरह पाकिस्तान को गज़ा बनाने की धमकी दे रहे थे। कौन से ममालिक? और नाज़रीन, फिर पाकिस्तान की फ़ौज के सिपा सालार ने किस तरह से उनको करारा जवाब दिया है, ये तमाम तर डिटेल आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करने वाले हैं। कुछ चीज़ें डिक्लासिफाइड हुई हैं और इसके साथ ही नाज़रीन एक और बड़ी और अहम खबर है कि यमन की जानिब से एक बड़ा सरप्राइज काफ़ी दिनों के बाद दिया गया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स जो हैं वो भी आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि जो मार्का हक व बादल है वो बिलाखिर अंजाम को तो पहुंच गया, लेकिन बहुत सारी चीज़ें वक्त के साथ साथ डीक्लासिफाइड होती हैं। वक्त के साथ साथ चीज़ों के ऊपर जो है वो पर्दे हटते हैं और पता चलता है कि अंदर खाते क्या गेम चलती रही। जब भी जंगें होती हैं तो उसके बाद डॉक्यूमेंट्स को जो पहले क्लासिफाइड होते हैं यानी उसको पब्लिक नहीं करना होता अपने मुल्क के इंटरेस्ट में या फिर हुकूमतों के या फिर सियासी हवाले से मुल्कों के इंटरेस्ट में, लेकिन बाद में वक्त के साथ साथ चीज़ें जो हैं वो डीक्लासिफाइड कर दी जाती हैं और बता दिया जाता है कि फैक्ट क्या थे। अब नाज़रीन, आपको पता है कि बहुत सारे ऐसे ममालिक थे जो कि भारत के साथ खड़े हुए थे जो उसके बाद भारत के साथ नहीं खड़े हुए। आप अंदाज़ा लगाइए नाज़रीन कि पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने इंकशाफ किया है कि भारत ने जब पाकिस्तान के ऊपर पहला अटैक किया जिसमें मुख्तलिफ लोकेशंस को निशाना बनाया गया, तो उसके बाद हुआ ये कि जो अमेरिका है उसके जो सेक्रेटरी खारजा हैं मार्को रूबियो, उसने पाकिस्तान से रब्ता किया और पाकिस्तान के ऊपर दबाव डाला गया कि पाकिस्तान जो है उसका जवाब ना दे, बल्कि अपने तौर पे आपको पता है इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा जी पाकिस्तान ने हमला किया और हमने हमले का जो उनका हमला नाकाम बना दिया। लेकिन पाकिस्तान ने कहा कि जब हम हमले का जवाब देंगे ना तो फिर आपको प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, पूरी दुनिया को पता चलेगा कि पाकिस्तान ने अटैक किया। प्रेस कॉन्फ्रेंस का सारा कुछ आपको पता है। अब नाज़रीन, जो इंकशाफ हुआ है ये कि दो बरादर इस्लामी ममालिक जो हैं जिनके साथ पाकिस्तान के अच्छे ताल्लुकात हैं, उन्होंने पाकिस्तान को बार बार फ़ोन किया, बार बार पाकिस्तान को फ़ोन करके कहा कि आप जो है वो भारत के ऊपर अटैक ना करें और हमला ना करने के लिए बार बार उनकी दारुल हुकूमत से कॉल आई। और जब पाकिस्तान ने कहा जी कि हमारी अब सलामती का मसला है, हमारी अब दाखिली खुद मुख्तारी का मसला तो हम जवाब देंगे, तो इन बरादर इस्लामी मालिक ने पता क्या कहा कि पहले आपको गज़ा के हालात का पता है तो हम नहीं चाहते कि एक और गज़ा पाकिस्तान बने, और फिर यह है कि आपने फिर जो है वो हमारे पास आना है इमदाद के लिए। पहले भी आप हमारे पास आते हैं, यानी पाकिस्तान को ब्लैकमेलिंग करने की कोशिश की गई कि जी आप हमारे पास इमदाद के लिए आते हैं तो आज आपको हमारी बात माननी पड़ेगी, अदरवाइज जो है वो हम कल को जब आप इस तरह के हालात से दो चार होंगे तो हमारे पास ना आना। तो नाज़रीन, पाक फौज के सिपा सालार जनाब आसिम मुनीर ने उन्हें कहा कि पहली बात तो ये है कि अब ये बात वतन की दाखिली खुद मुख्तारी के ऊपर है, पाकिस्तान की इज्जत के ऊपर है, पाकिस्तान के दिफा के ऊपर है, तो कोई किसी किस्म का कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे, पाकिस्तान जवाब देगा। और दूसरी रही बात कि आप कहते हैं कि इसको गज़ा जो है वो बनाएंगे, तो ये वक्त तयन करेगा कि कौन क्या बनता है। और फिर उन्होंने कहा कि आप यकीन और इत्मीनान रखें कि जैसे भी हालात हुए पाकिस्तान आपके पास नहीं आएगा, तो डोंट यू वरी, आप जो है वो आराम करें। और उसके बाद नाज़रीन वहाँ पर सकूत मर्ग तारी हो गया। और फिर नाज़रीन आपने देखा कि पाकिस्तान ने जब ये जंग जीती, पाकिस्तान ने जब ये जवाब दिया और पाकिस्तान ने इनको ऐसा करारा जवाब दिया कि पूरी दुनिया ने ये मनाजर देखे। अब नाज़रीन उसके बाद पाकिस्तान के वज़ीर आज़म, पाकिस्तान के आर्मी चीफ और हाई ऑफिशल्स जो हैं वो दोस्त ममालिक का शुक्रिया अदा करने गए। और सबसे पहला जो उनके मुंह के ऊपर यूं कह लीजिए कि करारा थप्पड़ भी था कि उन ममालिक के अंदर भी पाकिस्तान गया और जाके उनका शुक्रिया अदा किया कि तुमने जो सपोर्ट की और मुश्किल वक्त में जो पाकिस्तान के साथ खड़े रहे और जिस अंदाज से खड़े रहे, ये एक नाज़रीन सबक था कि तुम गज़ा बनाने की बात कर रहे थे,
تو دیکھو کہ مودی خود ترلے کرنے کے لیے پہنچ گیا اور خود امریکہ کا اب محکمہ خارجہ وہ کہہ رہے جی کہ مودی کی جانب سے ہمیں بار بار کال کی گئی اور پھر ٹرمپ نے جنگ بندی کروائی اور پھر یہ جو ممالک ہیں یہ گارنٹیاں لیتے رہے، گارنٹیاں دیتے رہے اور پاکستان نے 2 دن صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا تھا اور پھر جب انہوں نے اٹیک کیا تو پاکستان نے کہا نہیں، اب بالکل بھی کسی قسم کا کوئی لحاظ نہیں کرنا کسی کا بھی، اور پھر پاکستان نے جو جواب دیا وہ آن دی ریکارڈ ہے۔ تو ناظرین یہ 2 برادر اسلامی ممالک کون سے ہیں؟ آپ دیکھیے پاکستان کا دورہ کہاں کہاں پہ ہوا، اور یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ابھی تک غزہ جیسے حالات پیدا کیے ہوئے ہیں۔ ناظرین غزہ کے اندر جو کچھ اس وقت ہو رہا ہے اس کے ذمہ دار یہ ممالک ہیں۔ انہوں نے ہی اب جو ہے وہ شرطیں رکھنی شروع کر دی ہیں جی کہ حماس کو وہاں سے ختم کر دیں، انہوں نے شرطیں رکھی ہیں جی کہ محمود عباس ٹائپ کی وہاں پہ حکومت بنائی جائے، یعنی دوبارہ سے مسلمان جو اتنی قربانیاں دے چکے ہیں، لاکھوں کی تعداد میں جو شہید ہو چکے ہیں، وہ اس کے باوجود وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ان کو جو ہے وہ اس صورت میں ہم سرمایہ کاری کریں گے، اس صورت میں کہ جب یہ جو ہیں وہ تمام کے تمام جو چیزیں ہیں یہ ہماری مرضی سے ختم ہوگی، یعنی ایک بار پھر ہاتھ پاؤں توڑ کر یہ چاہتے ہیں کہ دشمن کے سامنے ان کو پھینک دیں۔ تو ناظرین اب جو ہے وہ ان کو بھی شاک لگا ہوا ہے، کیونکہ یہ تو بھارت کو بہت بڑا ہوا سمجھ رہے تھے، یہ تو سمجھ رہے تھے کہ بھارت ایک کتنی بڑی طاقت ہے، یہ پاکستان کو غزہ بنا سکتی ہے، اور پھر جو ہے اب یہ شرمندگی سے اس قدر جو ہے وہ بوکھلائے ہوئے ہیں کہ اب یہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کیا کریں۔ انہوں نے اس سے پہلے آپ کو پتا ہے ناظرین کہ یہ پاکستان کے ساتھ MOUs جو ہے وہ سائن کرتے رہے جی کہ ہم سرمایہ کاری کریں گے، تجارتی معاہدہ یہ وہ سارا کچھ، لیکن انویسٹمنٹ پاکستان میں نہیں کرتے۔ اب جب امریکہ پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کرنے جا رہا ہے، جب امریکہ پاکستان کو اہمیت دے رہا ہے، تو اب یہ کھسیانی بلی کھمبا نوچے والا حساب ہے، تو اب جو ہے یہ پاکستان کی طرف رجوع کرنا چاہتے ہیں، لیکن ابھی تک بھی انہوں نے سرمایہ کاری سٹارٹ نہیں کی ہے، لیکن ان کو دھچکا ضرور لگا ہوا ہے، اور پاکستان نے ان کو جو جواب دیا ہے وہ بڑا کرارا جواب ہے کہ جی جن کو تم جو ہے وہ اپنا بڑا انداتا طاقتوروں کو مانتے ہو، تو آج جو ہے وہ پاکستان ان کے اوپر جو ہے وہ جوتا رکھ کے کھڑا ہے، اور الحمدللہ اللہ پاک نے پاکستان کو عزت دی اور وقار دیا پوری دنیا کے اندر، اور بتایا ہم نے کہ ہمارے بھلے ہی غربت یہاں پہ موجود ہے، بھلے ہی ہمیں قرضوں پہ چلنا پڑتا ہے، بھلے ہی ہماری جو ہے وہ آبادی جو بڑی آبادی جو ہے وہ خطے غربت سے نیچے زندگی گزار رہی ہے، لیکن اس کے باوجود ہم اپنے دفاع پہ کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں کرتے۔ ناظرین آپ ذرا قرون اولیٰ کے جو مجاہدین ہیں ان کو دیکھیں تو ان کے پیٹ کے اوپر اگر پتھر بندھے ہوئے تھے، لیکن ان کی تلوار ہمیشہ شارپ ہوتی تھی، ان کا نیزہ جو ہے وہ ہمیشہ مکمل طور پہ مضبوط اور تیار ہوتا تھا، ان کی جو کمان ہے اس کے اندر جو تیر ہوتے تھے وہ ہمیشہ تیار اور پورے ہوتے تھے۔ تو یہ جو چیزیں ہوتے ہیں، اگر جب اس طرح کا وتیرہ رکھا جاتا ہے نا تو پھر ڈرا نہیں جاتا، پھر کسی قسم کی کوئی خوف نہیں ہوتا۔ خوف زدہ وہ ہوتے ہیں کہ جن کے جو نلکے ہیں ان کے سونے کی ٹوٹیوں میں سے پانی نکل رہا ہوتا ہے، تو ایک بڑک امریکہ کی جانب سے ماری جاتی ہے تو ان کے پیشاب خطا ہو جاتے ہیں۔ تو الحمدللہ پاکستان کو جس مقصد کے لیے اللہ رب العزت نے بنایا ہے اس سے وہ کام لینا شروع کر دیا گیا ہے۔ اب دیکھیے گا یہ پوری کی پوری جو رجیم ہے جس نے ابھی تک جو معاملات فلسطین کے لٹکا کے رکھے ہیں، وہ آپ کو پاکستان میں آ کے سارے کام جو ہے وہ کرتی ہوئی دکھائی دے گی، یعنی پاکستان کی ایما پہ، اور یہ نہیں ہوگا کہ یہ ان کا اپر ہینڈ رہے گا ہمیشہ۔ الحمدللہ پاکستان کو کسی خاص مقصد کے لیے اللہ رب العزت نے چنا ہے، تو ان کی پاکستان کی قیادت میں یہ اب آگے بڑھیں۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی خبر ہے، آج یمن کی جانب سے فلسطین 2 میزائل کے ساتھ ایک بڑا حملہ کیا گیا ہے بن گریان ایئرپورٹ کے اوپر، اور بتایا گیا ہے کہ میزائل نشانے پہ لگا ہے، کافی بڑا نقصان ہوا ہے۔ کافی دنوں کے بعد ناظرین یہ خبر سامنے آ رہی ہے، کیونکہ ابھی فی الحال جو ان کی جانب سے اٹیک سمندر کے اندر ہے ان کو کم کیا گیا، کیونکہ وہاں پہ آمد و رفت ہوتی بڑی کم ہے۔ دوسری جانب جو ابھی انہوں نے اٹیک کیا ہے یہ فلسطین 2 ہائپرسونک میزائل ہے، اور اس کے ساتھ یہ اٹیک ہوا جس میں بڑی تعداد میں نقصان بھی ہوا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔